कल इमरान खान साहब और साबका खातून और बुशरा बीबी साहिबा के मुख्तलिफ केसेस की समाअत है। जहां तक बात है अलकादर ट्रस्ट केस की तो वो कल लगा हुआ है। इससे पहले अगर देखें 3 तारीख से एक मुनज़्ज़म प्लान के तहत खान साहब के और बीबी साहिबा के मुख्तलिफ केसेस को इल्तवा किया गया, मुलतवी किया गया। इस वजह से उनको मुलतवी किया गया क्योंकि एक बहाना था, एक प्लान था कि खान साहब तक किसी बंदे की एक्सेस ना हो, चाहे वकला हो, चाहे फैमिली हो, कोई साफी हो या कोई बंदा भी हो, और मुनज़्ज़म प्लान के तहत ये समातें मुलतवी की जाती रहीं। अब देखते हैं कि कल क्या अलकादर ट्रस्ट केस के अंदर समात होती है या वही बहाना बनाया जाता है। एक तरफ न्यूज चल रही है कि जी पाबंदी खत्म हो गई है, लेकिन ये कल की समात डिसाइड करेगी। देखिए इस केस के अंदर अलकादर ट्रस्ट केस में केस जो है आखिरी मराहल तक पहुंचा हुआ है। आखिरी जो गवाह है उसके ऊपर क्रॉस एग्जामिनेशन चल रहा है। इस वक्त जो सरकार है वो स्पीडें लगाए हुए है और वो चाहती है कि किसी सूरत जल्दी से जल्दी जो है सजा हो। आपने देखा कि जब ये समातें चल रही थी, जब कार्रवाइयां चल रही थी, ये बहानों वाले टेन्योर को हटके, तो उस वक्त डे टू डे हियरिंग सुबह से लेकर शाम तक समात होती थी। मकसद ये है कि अगर किसी और मुकदमे के अंदर जो है वो देखेंगे कि जमानत की तरफ मामला बढ़ रहा है तो जल्दी से जल्दी जो है इस केस में सजा दी जाए ताकि वो किसी सूरत बाहर ना आ सके। अच्छा, दूसरी तरफ आप देखें कि मुख्तलिफ केसेस कल लगे हुए। इसी तरीके से मुख्तलिफ अदालतों में आप आए रोज केसेस देखते रहते हैं। 3 केसेस कल लगे हुए खान साहब के और एक बुशरा बीबी साहिबा का लगा हुआ है। ये जो केसेस 3 लगे हुए हैं, ये बुशरा बीबी साहिबा का लगा हुआ है, ये केसेस 1 साल से ज्यादा इनको टाइम हो गया है और इनके ऊपर डिसीजन नहीं दिए जा रहे, यानी बेल्स नहीं डिसाइड की जा रही। ये जो जमानतें हैं ये क्यों नहीं डिसाइड की जा रही? कभी कोई बहाना बनाया जाता है कि जनाब हम सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल को कहते हैं कि वो वीडियो लिंक के जरिए खान साहब और बीबी साहबों को पेश कराए। कभी कहा जाता है उन्हें बुला रहे हैं, कभी कहा जाता है उसके खिलाफ कार्रवाई करते हैं। मतलब मुख्तलिफ बहाने। जब आपने ऑनलाइन करना हो उस वक्त आप कर भी लेते हैं, जब आपका दिल ना हो फिर आपके बहाने। 1 साल से ज्यादा टाइम। मकसद ये है कि अगर खान साहब या बीबी साहबा, जैसे आपने देखा कि बीबी साहबा की हद तक जो है वो बेल हुई है, तो मैं यहां पर बात ये ऐड करना चाहूंगा कि इनका दिल जो है वो सिर्फ और सिर्फ ये है बेल्स ना डिसाइड करने का, कि अगर खान साहब जो है वो रिहाई की तरफ बढ़ रहे होंगे, तमाम केसेस खत्म हो जाएंगे, तो फिर कहीं ना कहीं से बेल खारिज करके या मुख्तलिफ बेल्स खारिज करके तो उनकी गिरफ्तारी उन मुकदमात में डाली जाए। तो ये भी कल लगे हुए हैं। उसके अलावा जो मुख्तलिफ ट्रायल्स की बात की जाए तो वो भी काफी तादाद में कल मुख्तलिफ ट्रायल्स लगे हुए हैं। मुख्तलिफ केसेस खान साहब के ऊपर दर्ज हुई। फॉर एग्जाम्पल पुरअमन एहतजाज के ऊपर कोई मुकदमा हो गया, या खान साहब पेशी पर आए, पेश हुए, साथ उनके कारकुनान इज़हार यकजहती के लिए, तो उन कारकुनान के ऊपर शेलिंग की गई, लाठीचार्ज किया गया, और एंड पे बावजूद ये कि एक तरफ हमला किया जा रहा है सरकार की तरफ से और दूसरी तरफ ये है कि उल्टा मुकदमात भी इमरान खान साहब के ऊपर बना दिए गए। इसमें इमरान खान साहब और दीगर लोग और भी उसके अंदर उनको भी शामिल किया गया। तो ये सूरत हाल है। इसके अलावा कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक पटिशन के ऊपर जो है समात मुलतवी की गई थी मंडे तक, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इंतजार भाई के अगवा के हवाले से एक दरखास्त दी थी उनकी बाजियाबी के लिए, तो उसकी भी समात जो है वो सुबह है। इसके अलावा दीगर केसेस भी कल जो है वो हम ये वाज़ेह तौर पर यहाँ पर कह रहे हैं कि हमने एक दरखास्त जो मेडिकल के हवाले से एक सीएम दी हुई है, तो वो भी हमारी सदा है कि उसे भी फिक्स किया जाए, क्योंकि हम चाहते हैं कि अगर डॉक्टर फैसल जो है वो अवेलेबल नहीं है, पाकिस्तान में नहीं है, तो डॉक्टर आसम जो है, तो डॉक्टर आसम को या उनके साथ जो है डॉक्टर समीना, उन दोनों को जो है वो एक्सेस दी जाए। तो वो भी हमारी तरफ से दरखास्त दायर हुई है, उसे भी फिक्स करके फौरन जो है लगाया जाए ताकि उनके डॉक्टर्स की रसाई जो है वो खान साहब तक हो। और जहां तक बातें हैं इन केसेस की, तमाम केसेस झूठे हैं। तमाम केसेस जो, जैसे आपने देखा कि बीबी साहबा ने एक दिलेरी के साथ एक पूरा टेन्योर जो है वो एक जेल के अंदर 264 दिन का गुजारा और एक दफा भी ऑफ नहीं की कि मुझे बाहर निकालो या हम डील करेंगे। इमरान खान साहब डट के खड़े हैं, किसी सूरत वो भागने वाले नहीं है। तमाम के तमाम केसेस पॉलिटिकल है, झूठे हैं, झूठे मुकदमात बनाए गए। इंशाल्लाह ताला अल्लाह ताला जो है अल्लाह अल हक है, और ये तमाम केसेस से इंशाल्लाह ताला जो है वो इमरान खान साहब बाइज्जत सरखरू होंगे। तमाम इस वक्त हमारी जो लीडरशिप जो जेलों में पड़ी है, तमाम कारकुनान जो पड़े हुए हैं, तमाम के तमाम इंशाल्लाह ताला सुरखरू होंगे। जी कल इमरान खान साहब और साबका खातून और बुशरा बीबी साहिबा के मुख्तलिफ केसेस की समाअत है। जहां तक बात है अलकादर ट्रस्ट केस की तो वो कल लगा हुआ है।
اس سے پہلے اگر دیکھیں 3 تاریخ سے ایک منظم پلان کے تحت خان صاحب کے اور بی بی صاحبہ کے مختلف کیسز کو التوا کیا گیا، ملتوی کیا گیا. اس وجہ سے ان کو ملتوی کیا گیا کیونکہ ایک بہانہ تھا، ایک پلان تھا کہ خان صاحب تک کسی بندے کی ایکسیس نہ ہو، چاہے وکلاء ہوں، چاہے فیملی ہو، کوئی صحافی ہو یا کوئی بندہ بھی ہو. اور منظم پلان کے تحت یہ سماعتیں ملتوی کی جاتی رہیں. اب دیکھتے ہیں کہ کل کیا القادر ٹرسٹ کیس کے اندر سماعت ہوتی ہے یا وہی بہانہ بنایا جاتا ہے. ایک طرف نیوز چل رہی ہے کہ جی پابندی ختم ہو گئی ہے، لیکن یہ کل کی سماعت ڈیسائیڈ کرے گی. دیکھیں اس کیس کے اندر القادر ٹرسٹ کیس میں کیس جو ہے آخری مراحل تک پہنچا ہوا ہے. آخری جو گواہ ہے اس کے اوپر کراس ایگزامینیشن چل رہا ہے. اس وقت جو سرکار ہے وہ سپیڈیں لگائے ہوئے ہے اور وہ چاہتی ہے کہ کسی صورت جلدی سے جلدی جو ہے سزا ہو. آپ نے دیکھا کہ جب یہ سماعتیں چل رہی تھیں، جب کاروائیاں چل رہی تھیں، یہ بہانوں والے ٹینیور کو ہٹ کے، تو اس وقت ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ صبح سے لے کر شام تک سماعت ہوتی تھی. مقصد یہ ہے کہ اگر کسی اور مقدمے کے اندر جو ہے وہ دیکھیں گے کہ ضمانت کی طرف معاملہ بڑھ رہا ہے تو جلدی سے جلدی جو ہے اس کیس میں سزا دی جائے تاکہ وہ کسی صورت باہر نہ آ سکے. اچھا دوسری طرف آپ دیکھیں کہ مختلف کیسز کل لگے ہوئے، اسی طریقے سے مختلف عدالتوں میں آپ آئے روز کیسز دیکھتے رہتے ہیں. 3 کیسز کل لگے ہوئے خان صاحب کے اور ایک بشرا بی بی صاحبہ کا لگا ہوا ہے. یہ جو کیسز 3 لگے ہوئے ہیں، یہ بشرا بی بی صاحبہ کا لگا ہوا ہے، یہ کیسز 1 سال سے زیادہ ان کو ٹائم ہو گیا ہے اور ان کے اوپر ڈیسیجن نہیں دیا جا رہا، یعنی بیلز نہیں ڈیسائیڈ کی جا رہی. یہ جو ضمانتیں ہیں یہ کیوں نہیں ڈیسائیڈ کی جا رہی؟ کبھی کوئی بہانہ بنایا جاتا ہے کہ جناب ہم سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو کہتے ہیں کہ وہ ویڈیو لنک کے ذریعے خان صاحب اور بی بی صاحبوں کو پیش کرائے. کبھی کہا جاتا ہے انہیں بلا رہے ہیں، کبھی کہا جاتا ہے اس کے خلاف کارروائی کرتے ہیں. مطلب مختلف بہانے. جب آپ نے آن لائن کرنا ہو اس وقت آپ کر بھی لیتے ہیں، جب آپ کا دل نہ ہو پھر آپ کے بہانے. 1 سال سے زیادہ ٹائم. مقصد یہ ہے کہ اگر خان صاحب یا بی بی صاحبہ، جیسے آپ نے دیکھا کہ بی بی صاحبہ کی حد تک جو ہے وہ بیل ہوئی ہے، تو میں یہاں پر بات یہ ایڈ کرنا چاہوں گا کہ ان کا دل جو ہے وہ صرف اور صرف یہ ہے بیلز نہ ڈیسائیڈ کرنے کا کہ اگر خان صاحب جو ہے وہ رہائی کی طرف بڑھ رہے ہوں گے، تمام کیسز ختم ہو جائیں گے، تو پھر کہیں نہ کہیں سے بیل خارج کر کے یا مختلف بیلز خارج کر کے تو ان کی گرفتاری ان مقدمات میں ڈالی جائے. تو یہ بھی کل لگے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ جو مختلف ٹرائلز کی بات کی جائے تو وہ بھی کافی تعداد میں کل مختلف ٹرائلز لگے ہوئے ہیں، مختلف کیسز خان صاحب کے اوپر درج ہوئی. فار ایگزامپل پرامن احتجاج کے اوپر کوئی مقدمہ ہو گیا یا خان صاحب پیشی پر آئے، پیش ہوئے ساتھ ان کے کارکنان اظہار یکجہتی کے لیے، تو ان کارکنان کے اوپر شیلنگ کی گئی، لاٹھی چارج کیا گیا اور اینڈ پہ باوجود یہ کہ ایک طرف حملہ کیا جا رہا ہے سرکار کی طرف سے اور دوسری طرف یہ ہے کہ الٹا مقدمات بھی عمران خان صاحب کے اوپر بنا دیے گئے. اس میں عمران خان صاحب اور دیگر لوگ اور بھی اس کے اندر ان کو بھی شامل کیا گیا. تو یہ صورتحال ہے. اس کے علاوہ کل اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک پٹیشن کے اوپر جو ہے سماعت ملتوی کی گئی تھی منڈے تک، جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں انتظار بھائی کے اغوا کے حوالے سے ایک درخواست دی تھی ان کی بازیابی کے لیے، تو اس کی بھی سماعت جو ہے وہ صبح ہے. اس کے علاوہ دیگر کیسز بھی کل جو ہے وہ ہم یہ واضح طور پر یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ایک درخواست جو میڈیکل کے حوالے سے ایک سی ایم دی ہوئی ہے، تو وہ بھی ہماری صدا ہے کہ اسے بھی فکس کیا جائے، کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ اگر ڈاکٹر فیصل جو ہے وہ اویلیبل نہیں ہے، پاکستان میں نہیں ہے، تو ڈاکٹر عاصم جو ہے، تو ڈاکٹر عاصم کو یا ان کے ساتھ جو ہیں ڈاکٹر سمینہ، ان دونوں کو جو ہے وہ ایکسیس دی جائے. تو وہ بھی ہماری طرف سے درخواست دائر ہوئی ہے، اسے بھی فکس کر کے فوراً جو ہے لگایا جائے تاکہ ان کے ڈاکٹرز کی رسائی جو ہے وہ خان صاحب تک ہو. اور جہاں تک باتیں ہیں ان کیسز کی، تمام کیسز جھوٹے ہیں، تمام کیسز جو جیسے آپ نے دیکھا کہ بی بی صاحبہ نے ایک دلیری کے ساتھ ایک پورا ٹینیور جو ہے وہ ایک جیل کے اندر 264 دن کا گزارا اور ایک دفعہ بھی آف نہیں کی کہ مجھے باہر نکالو یا ہم ڈیل کریں گے. عمران خان صاحب ڈٹ کے کھڑے ہیں، کسی صورت وہ بھاگنے والے نہیں ہیں. تمام کیسز، تمام کے تمام کیسز پولیٹیکل ہیں، جھوٹے ہیں، جھوٹے مقدمات بنائے گئے. انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ جو ہے اللہ الحق ہے اور یہ تمام کیسز سے انشاءاللہ تعالی جو ہے وہ عمران خان صاحب باعزت سرخرو ہوں گے. تمام اس وقت ہماری جو لیڈرشپ جو جیلوں میں پڑی ہے، تمام کارکنان جو پڑے ہوئے ہیں، تمام کے تمام انشاءاللہ تعالی سرخرو ہوں گے. جی